रहीम प्यारे दोस्तों, साथियों और सब बुज़ुर्गों और शायकीन आपकी खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूँ। दोस्तों, आप सब दोस्तों का तहे दिल से मशकूर हूँ। आप लोग इतनी मोहब्बत देते हैं और आप लोग अप्रिशिएट करते हैं, कमेंट्स करते हैं, शेयर करते हैं। दिल में एक खुशी महसूस होती है और सबसे बड़ी बात यह है कि मेरा एक अपना असूल है कि दिए से दिया चलना चाहिए और इल्म जहाँ तक हो सके फैलना चाहिए। मुझे जहाँ पर इस बात की खुशी है वहाँ पर इस बात का दुख भी है, रंज भी है कि पीछे कई एक दोस्तों ने तनकीद की और ऐसी तनकीद की कि मायूस करने वाली तनकीद की। मुझे इस चीज़ की समझ नहीं लगती कि एक बंदा जिसको जिस चीज़ का पता नहीं है, अगर उसको उस चीज़ का बता दिया जाए तो उसको तनकीद करनी चाहिए या किसी को शक की नज़र से देखना चाहिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त गवाह है कि मुझे आप लोगों से किसी किस्म का कोई लालच नहीं है। अल्लाह ताला ने अपनी ज़ात से बहुत कुछ दिया अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला का इतना करम है कि मेरी जितनी उम्र है मेरे रब की अनायात उससे 3 गुना ज़्यादा है अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैं तो नाशुक्रा सा बंदा हूँ, मैं उसका शुक्र भी नहीं अदा कर सकता। तो अल्हम्दुलिल्लाह सुम अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे आप लोगों से किसी किस्म का कोई लालच नहीं है। आप लोग वो मेरे भाई जो बाहर से फ़ोन करके कहते हैं कि आपको किसी चीज़ की ज़रूरत है, मैं उनको भी यही कहता हूँ कि मेरे लिए सिर्फ दुआ कर दिया करें। तो फिर अगर लालच कोई नहीं है, मैंने अपने किसी भी वीडियो में मैंने अपनी कोई चीज़, कोई प्रोडक्ट बेचने की बात नहीं की। तो लेकिन इसके बावजूद भी शक की नज़र से देखना कि पता नहीं इसको क्या लालच है, मैं ये समझता हूँ कि ये हमारी बीमार ज़हनीत की अक्कासी करता है कि एक बंदा जो काम ठीक भी कर रहा है, मैं अच्छा तो नहीं कहूँगा क्योंकि ये तो अल्लाह ताला की ज़ात जानती है कि किसी की नीयत क्या है, वो किस नीयत से कर रहा है। और सबसे बड़ी नीयत मेरी ये है कि अगर मैंने 16 सालों में कोई बातें सीखी हैं, असाज़ा कराम के पास जाके सहत सर्दी में, सहत गर्मी में ट्रैवल करके उनको फिर उनके मूड को देख के कि इनका मूड कैसा है, तो अगर मूड अच्छा है तो पूछ लिया उस्ताद जी ये इस तरह प्रॉब्लम आ रही है, इसको क्या करना चाहिए। वो आके आजमाया है, जब आजमा लिया है जो चीज़ अच्छी चीज़ है वो भाई आपको आजमा के इतना कर करा के आपको मैं बता रहा हूँ। तो मोटिव ये है अल्हम्दुलिल्लाह कि जो 16 साल या 18 साल मैंने इस फील्ड में लगाए हैं, तो जो मैंने सीखा है, मेरे जो नए आने वाले भाई हैं वो उससे आगे चलें, वो उस ABC से स्टार्ट नहीं करें जहाँ से मैंने किया है। ये मोटिव है। तो दोस्तों, मैं आप किसी भी बंदे की दिल आज़ारी नहीं करना चाहता। मैं तो सिर्फ अपना जो स्लोगन है वो यही है कि दिए से दिया जलना चाहिए, रोशनी पैदा होनी चाहिए, इल्म की रोशनी होनी चाहिए। और मैं बड़े असाज़ा कराम जो कि मुझे पता चलता रहता है अल्हम्दुलिल्लाह के वीडियोस को देखते हैं लेकिन लाइक और शेयर नहीं करते, कमेंट नहीं करते, तो वो उन तक एक पैगाम पहुंचाना चाहूँगा कि आप परवाज़ का नुस्खा दें या ना दें, आप कबूतर को बचाने का अपने शागिर्दों को नुस्खा ज़रूर दें। ये जब वो आपकी शागिर्दी में आ गया, आपके कबीले में आ गया, तो ये आपका एक अहलाकी फरीज़ा भी है और ये आपका एक मतलब सवाब का काम है कि आप किसी जानवर को बचाने के लिए कोई आप कर रहे हैं। बाकी शिफा देने वाली अल्लाह ताला की ज़ात है। और वो साथी, मैं पहले भी वीडियो में कह चुका हूँ कि वो साथी जो ये समझते हैं कि उस्ताद
صرف اور صرف سیزن کا استاد ہے، اور جس کو کبوتر اڑانے آتے ہیں وہی استاد ہے۔ بھائی جان آپ لوگ بہت بڑی غلطی پہ ہیں، اس طرح کا ٹھیک ہے آپ اس کو استاد کہہ سکتے ہیں، لیکن میری نظر میں آپ کی بڑی مہربانی آپ اس بندے کو استاد پکڑیں جو ہر شعبے میں طاق ہو۔ تو اپنا جو جن لوگوں نے مجھے پیغام دیا کہ ہم آپ کو استاد پکڑنا چاہ رہے ہیں، میں اپنے آپ کو اس قابل نہیں سمجھتا کہ میں آپ کی رہنمائی کر سکوں، اور اس کے لیے اگر جتنا میرے پاس علم ہے تو میں تو پہلے ہی نہیں چھپا رہا، اور نہ ہی یہ مطلب کوئی اپنے دل میں ہے اس طرح کا کہ میں اس کو چھپاؤں یا آپ لوگوں سے اس کو الگ رکھوں یا کچھ بھی اس طرح سے ایک سیکرٹ رکھوں۔ تو جب میں آپ کو ویسے ہی بتا رہا ہوں تو آپ کو شاگرد ہونے کی کیا ضرورت ہے۔ تو دوستو یہ تو تھا ایک مطلب ایک پیغام تھا میری طرف سے، اور آگے جو میرا ٹاپک ہے آج، وہ ٹاپک ہے انڈوں سے جو بند مادیاں ہیں، جو فیمیلز ہیں، وہ ان پہ تھوڑا ڈسکس کیا جائے۔ تو میرے پیارے دوستو، سب سے پہلی بات جو ہے انڈوں سے بند مادیوں کی وجوہات دیکھتے ہیں کہ وجوہات کیا ہوتی ہیں، وہ کیوں انڈوں سے بند ہو جاتی ہیں۔ تو یاد رکھیں سب سے پہلی وجہ یہ ہے کہ چھوٹی عمر میں مادہ کو جوڑا لگا دینے سے بھی 70% چانسز ہوتے ہیں کہ وہ انڈوں سے بند ہو جائے۔ مادہ کو پورا ایڈلٹ ہونے دینا چاہیے، تب جا کے اس کو جوڑ میں لگانا چاہیے، پیئر میں لگانا چاہیے۔ سیکنڈ، مادی کے نیچے سے، فیمیل کے نیچے سے جلدی جلدی انڈے اٹھانا، یہ بھی انڈوں سے بندش کا یہ ایک بہت بڑی مین کاز ہے کہ جلدی جلدی انڈے اٹھا کے اس کے انڈے دوڑائے جا رہے ہیں آپ اس کی نسل بنانے کے چکر میں، اور مادہ جو ہے وہ انڈوں سے بند ہو گئی ہے۔ اللہ رب العزت نے ایک خاص اس کا نظام بنایا ہے کہ جب وہ انڈے دیتی ہے تو وہ جب اس کو ہیج کرتی ہے، سیتی ہے انڈوں کو، تو ان دنوں میں اس کے اندرونی جو ساحت ہوتی ہے، وہ جو انڈے دینے کی وجہ سے جو اس میں آتا ہے وہ اس کو کور کرتی ہے، جو کمزوری پیدا ہوتی ہے یا جو بھی، وہ اس کو کور کرتی ہے ان دنوں میں۔ آپ جب اس کو وہ وقفہ نہیں دیتے تو لا محالہ مادہ جو ہے وہ دوبارہ جوڑ کھاتی ہے، اور آہستہ آہستہ کرتے کرتے وہ انڈوں سے بند ہو جاتی ہے۔ یہ دوسری وجہ تھی۔ تیسری وجہ جو ہے وہ ادیڑ عمری کی وجہ سے بھی مادہ انڈے دینا بند کر دیتی ہے۔ اور چوتھی وجہ جو ہے وہ یہ ہے کہ جب مادہ بہت زیادہ موٹی ہو جائے، چربی آ جائے، تو بھی وہ انڈے دینے بند کر دیتی ہے۔ پانچویں وجہ جو ہے وہ یہ ہے کہ جب کیلشیم کی کمی ہو جائے تو مادہ میں انڈوں میں ڈس آرڈر آ جاتا ہے، وہ پتلے چھلکے والے انڈے دیتی ہے، یا پھر وہ زیادہ ہی آ جائے تو وہ انڈا اس طرح کا دیتی کہ انڈا تو مطلب وہ بیٹ کے راستے میں خارج ہو جاتا ہے اور پتہ ہی نہیں چلتا کہ مادہ نے انڈا دیا یا نہیں دیا۔ تو اس کے بعد جو اگلی وجہ ہے وہ بیضہ دانی میں سوزش، انفیکشن کی بھی وجہ ہو سکتی ہے۔ تو دوستو یہ جو 6 وجوہات میں نے بتائی ہیں، ان کا ہر ایک وجہ کا الگ الگ علاج ہے۔ اس کا سب سے پہلا تو جو میں نے آپ کو وجہ بتائی کہ وہ یہ ہے کہ مادہ کو پورا ایڈلٹ ہونے دیا جائے، بالغ ہونے دیا جائے، اس کو 10 پر صاف ہونے دیا جائے، پھر اس کو جوڑا لگایا جائے، تو انشاءاللہ تعالیٰ امید ہے کہ وہ زیادہ دیر چلے گی۔ دوسری وجہ جو ہے وہ غالباً یہ تھی کہ مادہ کا انڈے جلد جلد دوڑا دینا۔ اب وہ آپ کم از کم اس کو اتنا وقفہ دیں کہ اگر آپ نے انڈے دوڑانے بھی ہیں تو 10 دن کا وقفہ اس کو